अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज हमारे यहाँ एक बुज़ुर्ग का इंतकाल हुआ और हमारे वसीम भाई ने काफ़ी लड़कों के पास में कॉल की, कोई भी नहीं आया कब्र खुदवाने के लिए। और माशाल्लाह हमारे वसीम भाई अभी कब्र के अंदर मौजूद हैं, सफाई कर रहे हैं। और माशाल्लाह काफ़ी भाई आए हुए हैं यहाँ पर। आप सखावत अली भाई हैं और आप इमरान भाई हैं और ये हमारे फूफा हैं। अल्लाह का शुक्र है कि ये हमारे बड़े हैं और ये हमारे साथ आज मौजूद हैं। और आपका क्या नाम है ये? हनीफ भाई आए हुए हैं। अल्लाह का शुक्र है कि हमारी बिरादरी में इनके जैसे नौजवान हैं जो कब्र के ताल्लुक़ से या भी किसी नेक काम के ताल्लुक़ से आगे बढ़ते हैं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने ऐसे नौजवानों से नवाजा है हमें। मेरे मौला हसन ने इरशाद फरमाया कि जो लोग ज़मीन के ऊपर आजीजी से रहते हैं वो ज़मीन के नीचे सुकून से रहेंगे। तो हमारी बिरादरी में कुछ नौजवान लड़के इसलिए भी देर से आते हैं कहीं उन्हें कब्र खोदना ना पड़ जाए, कहीं उन्हें कब्र ना खोदना पड़ जाए। और हमारे यहाँ के बड़े खुसूसी तौर पर हमारी बिरादरी की जो माएँ होती हैं वो अपने बच्चों से कहती हैं कब्र खोदने मत चले जाना कभी। अल्लाह रहम करे ऐसी माओं से। एक दौर था हम मुसलमानों पर जब हम चढ़ बढ़ के हिस्सा लिया करते थे, कब्र के ताल्लुक़ से या जनाजे के ताल्लुक़ से लिया करते थे। और वसीम भाई ने खुसूसी तौर पर मुझे ये वीडियो बनाने के लिए ही बुलवाया था यहाँ पे, और मुझे पता नहीं था कि इनका इंतकाल हुआ है। जब इन्होंने भाइयों ने बुलाया है तो मैं यहाँ पे आया, लेकिन मुझे बहुत बुरा लगा उन लोगों से जो लोग यहाँ पे कब्र खोदने का कहा और वो लोग यहाँ आए नहीं। उससे भी कहना चाहूँगा जो अपने बच्चों को कब्र खोदने से मना करती हैं, और उनसे ये सवाल है मेरा कि कल तुम्हारे लल्ला ने भी मरना है और तुम्हें भी मरना है, और खुदा ना खास्ता कभी ऐसा हो कोई कब्र खोदने वाला तक मौजूद ना हो, क्योंकि उल्टा होता है, जैसा करोगे वैसा भरोगे, जो बोओगे वो काटना तो है ही है। तो किसी भी नेक काम के लिए आप मना ना क्या करें। हमारी बिरादरी में अक्सर यही होता है, अक्सर बड़े बूढ़े लोग आते हैं, उन्हें कब्रें खोदना तो आएगा नहीं, आता है उन्हें, अल्लाह का शुक्र है उन्हें आता है, लेकिन वो कब्रिस्तान में नहीं आएंगे। कब्रिस्तान में हमारे जैसे नौजवान आएंगे। लेकिन अगर हम ही पीछे हटते हैं, हम कहते हैं ना कि हम दीन के मुजाहिद हैं, ऐसे मुजाहिद बनेंगे कब्र तक खोदने नहीं आएंगे। कल अगर कोई आप में से किसी का इंतकाल हुआ तो बताओ कोई आएगा नौजवान? कोई नहीं आएगा, क्योंकि आज अगर आप किसी के काम में नहीं आते हैं, कल ने कोई ये ना सोचे कि मैं कब्रिस्तान में आकर सिर्फ वीडियो के लिए आया था। अल्लाह का शुक्र है कि हमारे भाई लगे हुए हैं, लेकिन उन नौजवानों को सिर्फ एहसास करवाना है जो कि यहाँ वसीम भाई के कहने से या फिर किसी भी भाई के कहने से नहीं आए, है ना। मरना सबने है ना। तो बराए करम ऐसे कामों से ना मना किया करें। वैसे भी हम गुनाहगार हैं, है ना। हो सकता है किसी की कब्र खोदने पर हमें इतनी नेकियां मिल जाए कि हमारी आखिरत सवर जाए, है ना। तो किसी भी नेक काम का मना ना क्या करें। और हमारे यहाँ के कुछ बड़े बूढ़े लोग भी घर से कह के आते हैं अपने बच्चों से कि आना मत जब तक कोई कब्र खोदने के लिए ना चला जाए। बताओ, उस बड़े बूढ़े ने भी मरना है, उस नौजवान लड़के को भी मरना है जो इन कामों की मना करता है। अल्लाह का शुक्र है इन भाइयों को अल्लाह ताला ने तौफीक दी है किसी की कब्र खोदने की, है ना। इंशाअल्लाह कोई कब्र खोदने आए या ना आए, लेकिन इंतकाल के बाद 30 या 40 मिनट में बिरयानी खाने के लिए और आ जाते हैं लोग, और फिर बोटियां और मांगते हैं ऊपर से। शर्म क्या करें। मेरा ज़्यादातर मकसद नौजवानों से रहता है, क्योंकि मैं खुद नौजवान हूं, तो मेरा मकसद सबसे ज़्यादा नौजवानों से रहता है ना। तो बराए करम ऐसे किसी काम से मना ना किया करें, क्योंकि कल आपने भी मरना है, मुझे भी मरना है। कोई कब्र खोदने आए या ना आए, लेकिन इंतकाल के बाद 30 या 40 मिनट में बिरयानी खाने के लिए और आ जाते हैं लोग, और फिर बोटियां और मांगते हैं ऊपर से। शर्म क्या करें। मेरा ज़्यादातर मकसद नौजवानों से रहता है, क्योंकि मैं खुद नौजवान हूं, तो मेरा मकसद सबसे ज़्यादा नौजवानों से रहता है ना। तो बराए करम ऐसे किसी काम से मना ना किया करें, क्योंकि कल आपने भी मरना है, मुझे भी मरना है। इसीलिए पर कब्रिस्तान में पूरी वीडियो कंप्लीट कर नहीं पाया था, तो अब मैं घर पे आकर पूरी वीडियो कंप्लीट करता हूँ। वसीम भाई, मुराद अली चाचा, सखावत अली भाई, इमरान अली भाई, हनीफ भाई, या और भी एक दो लोग थे, शमसुद्दीन भाई, ये सब लोग मौजूद थे। तो इन लोगों ने मुझे बताया वहाँ पे कि काफ़ी लोग ये कह रहे थे कि हमें कब्र खोदना नहीं आता। तो उनसे कहना चाहूँगा, तुम्हें मरना भी तो नहीं आता, मरोगे तो
ایسا تو ہے نہیں کہ مرنا آتا نہیں تو مروگے نہیں، مرنا ہے۔ اور پھر برادر کی اولاد کو قبر کھودنا نہیں آئے گا یار، کمال ہے۔ ہماری زندگی گڈھوں سے شروع ہوتی ہے، ارے نالیوں کے ڈھال کدھر سے کیا ڈالنا ہے، کتنا کھاد ڈالنا ہے، کتنا فارم ڈالنا ہے ان گڈھوں کے اندر، جب تم وہ اس چیز کا اندازہ لگا سکتے ہو تو قبر نہیں کھود سکتے کیا؟ بے شرمی والے جواب مت دیا کرو جس سے کہ شرم سے گردن جھکانی پڑے۔ ہاں، ان ماں باپ سے ایک بات کہنا چاہوں گا جو اپنے بچوں کو گھر سے منع کر کے آتے ہیں، کہہ کے آتے ہیں کہ تھوڑی دیر سے آنا، کبھی قبر کھودنے نہ جانا پڑ جائے۔ تو ایک بات ان لوگوں سے کہ تمہارے للہ کو ہمیشہ سلامت رہنا ہے، یا تم کبھی مرو گے نہیں کیا؟ اس ٹائم کوئی نوجوان یا پھر کسی کا باپ منع کر کہے کہ بیٹا آنا مت جب تک قبر نہ کھود جائے، بتاؤ کوئی گھر سے نہ نکلے گا تو تمہاری قبر کھودنے کون آئے گا؟ تو کم سے کم وہ بہانے بنایا کریں جس سے لوگوں کو سچائی نہ پتہ چلا کرے، اور جھوٹ بولنا حرام ہے یہ بھی یاد رکھنا ہے نا۔ کم سے کم ایسی جگہوں پہ تو سچ بول دیا کرو، کسی کی موت زندگی میں تو سچ بول دیا کرو۔ اور آ جائے نا کسی کا تیجا 40 میں، پلیٹیں توڑ دیتے ہیں، بوٹیاں مانگ مانگ کے کھا کھا کے، ہے نا، پلیٹیں توڑ دیتے ہیں لوگ۔ اب میں سخت جملے بولوں گا تو لوگ میرے اوپر آبجیکشن اٹھائیں گے، لیکن کیا کریں، بولنا پڑتا ہے۔ کم سے کم میں تو بولوں، کوئی نہ بولے تو۔ کوئی اور کام ہوتا تو میں سمجھ سکتا تھا کہ شاید کسی کام میں الجھے گئے ہوں گے، لیکن اگر کچھ کام بھی تھا اور قبر کی بات آ گئی تو کھودنے آنا تھا یار۔ یہاں ہم غیر مسلموں کے علاقے میں پڑے ہیں، ہمارا اور آپ کا ہے کون یہاں پہ؟ ہم آپ کے ہیں اور آپ ہمارے ہیں۔ میں آپ کے کام کو منع کر دوں گا، آپ میرے کام کا منع کر دیں گے، نفرتیں بڑھیں گی، دشمنیاں ہو جائیں گی، کوئی فائدہ ہے نہیں، ہے نا۔ خیر میں نہیں چاہتا کہ کسی میں دشمنی ہو، ہے نا، لیکن یار ہم ایک دوسرے کا سہارا نہیں بنیں گے تو پھر کیسے چلیں گے ہم آگے؟ ایک دور وہ تھا جس میں لوگ اللہ سے تو ڈرتے ہی تھے، لیکن ایک دوسرے کا بھی ڈر ہوتا تھا، ایک دوسرے کی محبت ہوتی تھی، لیکن آج سب کچھ ختم ہے۔ نہ خدا کا خوف ہے لوگوں کے سینے میں موجود، نہ ہی لوگوں کی شرم ہے۔ حد ہے یار، حد ہے۔ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں، آپ لوگوں سے کیا کہوں۔ کوئی قبر کھودنے آئے یا نہ آئے، لیکن لوگ اسٹیٹس بڑے فکر کے ساتھ لگا دیتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ سارا غم ہی نہیں لگا ہوا ہو، لیکن حقیقت کچھ اور ہوتی ہے۔ لوگ اسٹیٹس لگانے کے بعد میں مرنے والے کے لیے دعا تک نہیں کرتے۔ کسی بھی عالم سے پوچھنا اسٹیٹس لگانا ضروری نہیں ہے، لیکن یہ ضرور پوچھ لینا کہ مرنے والے کے لیے دعا ضروری ہوتی ہے کرنا، ہے نا۔ تو دعائیں کیا کریں، اسٹیٹس نہ لگایا کریں۔ اور کوئی قبر کھودنے کے لیے بلایا کرے تو قبر کھودنے کے لیے جایا کریں۔ کوئی تیجے 40 میں بلائے تو خالی بوٹیاں لپیٹنے کے لیے نہیں، وہاں پہ شرکت فاتحہ میں کرنی چاہیے، ہے نا۔ یہ جو تم بوٹیاں لپیٹتے ہو نا، کئی بار تو ایسا ہوا کہ میں گیا ہوں 40 میں یا پھر تیجے میں، تو لوگ بوٹیاں مانگتے نظر آئے ہیں، ہے نا۔ من میں آتا کہ ان کی کوڑا پھینک کے مارے منہ پہ۔ اور یہ ہمارے یہاں کے بڑے بوڑھوں کے اندر زیادہ عادت ہوتی ہے، میں کھل کے بول رہا ہوں، کوئی آبجیکشن اٹھائے تو 100 بار اٹھائے، لیکن حقیقت بات بول دینی چاہیے۔ 100 بار اختلاف ہو جائے مجھے فرق نہیں پڑتا۔ ہاں، جو سب سے پہلے میرے اوپر آبجیکشن اٹھائے گا نا اس بات کو لے کے، تو سمجھ لینا یہ حرکت اس نے کر چکا ہے، تیجے 40 میں یا کسی کی موت میں وہ بوٹیاں مانگ چکا ہے، سمجھ لینا۔ اگلی ویڈیو میری اسی کے خلاف ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس ویڈیو میں میں بہت کھل کے بولا ہوں، اور جو سینے میں درد تھا وہ بھی موجود ہے، وہ کسی نہ کسی ویڈیو میں تو نکالوں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور ہاں، آج جو ہمارے بھائی قبر کھودنے کے لیے گئے تھے وہاں پہ، وسیم بھائی، مراد علی چاچا، یا پھر شمس الدین بھائی اور حنیف بھائی تھے، ایک ہمارے پھوپھا تھے، اور سخاوت علی بھائی تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کی دنیا اور آخرت سنوارے۔ انشاءاللہ ہم ایسی کسی ویڈیو کے ساتھ میں ملیں گے، اور میرے لیے بھی دعا کرنا۔ انشاءاللہ ہم ایسی کسی ویڈیو میں ملیں گے آپ کو، اور جب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیں، اپنے ماں باپ کا دھیان رکھیں، اور ہاں، میرا یوٹیوب چینل عارف خان 007 کو شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، کیونکہ میں ایسی ہی ویڈیو لاتا رہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔